अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे 3 खुशखबरियां। आज की पहली खुशखबरी तो हमारे जनूबी पंजाब के भाइयों के लिए है, जहां की बहुत अहम 2 हाईवेज ख़राब हालत में थी। उनको रिपेयर करने और इम्प्रूव करने के टेंडर्स जारी हो गए हैं, जिसके ज़रिए 415 किलोमीटर का जो पैच है जनूबी पंजाब के हमारे रहायशों का, वो सुख का सांस लेगा। उस अहम खबर को डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी हमने आपको चंद दिन कबल ही दी थी कि जो चीनी माफिया है उसके ऊपर हुकूमत ने जो कंप्यूटराइज ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लगाया था, उसका अब प्राइम मिनिस्टर ने बाकायदा इफ्तिताह भी कर दिया है। जबकि तीसरी खुशखबरी हुकूमत ने सुनाई है कि इस साल जो पीटीवी का नुकसान है वो कम होकर मुनाफे में बदलने जा रहा है। तो आइए इन तीनों खबर पर नजर डालते हैं। पहले चलते हैं जनूबी पंजाब, जहां की 2 अहम हाईवेज, एक तो बलकसर मियाँ वाली और दूसरी मियाँ वाली मुजफ्फरगढ़, ये बहुत ख़राब हालात में थी। यहाँ पर जाना मौत को दावत देने के मुतरादिफ था। तो अब हुकूमत ने इन दोनों के टेंडर्स जारी किए हैं। जो बलकसर मियाँ वाली है वो तो 129 किलोमीटर तवील हाईवे है, उसको रिपेयर किया जाएगा और इम्प्रूव किया जाएगा, जिसके ऊपर हुकूमत जो है वो 4 अरब 20 करोड़ रुपए लगाएगी। जबकि दूसरी अहम हाईवे है मियाँ वाली से मुजफ्फरगढ़ तक, जो 286 किलोमीटर है, उसको भी 9 अरब 20 करोड़ रुपए की लागत से इम्प्रूव किया जाएगा। मजमूई तौर पर ये 13.5 अरब रुपए की लागत से दोनों हाईवेज को रिपेयर किया जाएगा और इम्प्रूव भी किया जाएगा। अब पहले प्लान ये था कि इन दोनों हाईवेज की जगह पर एक्सप्रेस वे बनाई जाए, यानी कि 2 लेन जाने के लिए 2 लेन आने के लिए, लेकिन वो प्रोजेक्ट जो है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनना था और 104 अरब रुपए लागत आ रही थी। अब वो 104 अरब रुपए जिस प्राइवेट पार्टी ने लगाने थे, उसके लिए वहां से रिकवर करना मुश्किल था। तो उस सिलसिले में जो प्राइवेट पार्टीज थी, कंस्ट्रक्शन फर्म्स थी, उनका कहना यह था कि इतने ज़्यादा पैसे हैं जनूबी पंजाब में, जिनको रिकवर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जनूबी पंजाब के लोग निस्बतन कम माली हैसियत के हैं। वहाँ से टैक्सेस की मद में, टोल टैक्सेस की मद में जो रेवेन्यू है वो कम हो जाएगा। तो ये फिजिबल नहीं है और इसके अंदर हुकूमत को फिर 40-50 अरब रुपए अपनी जेब से डालने पड़ने थे, जो इन हालात में हुकूमत के पास कहाँ है। तो उसके बाद ये फैसला किया गया कि इसको मजीद डिले करके लोगों की ज़िंदगियों से खेलने की बजाय इन दोनों हाईवेज को ना सिर्फ प्रॉपरली रिपेयर किया जाए बल्कि इम्प्रूव किया जाए, पहले से बेहतर सड़क बनाई जाए, थोड़ा थोड़ा इसका साइज भी बड़ा कर दिया जाए। तो ये कुल मिलाकर 415 किलोमीटर का ट्रैक बनता है। तो ये हमारे जनूबी पंजाब के भाई हैं जो सेंट्रल पंजाब से या इस्लामाबाद से या केपी से ट्रैवल किया करते थे, उनके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। अब हुकूमत ने इस प्रोसेस को तेज़ करने के लिए एक और अहम कदम उठाया कि इन दोनों शराए जो हैं इनको 10 हिस्सों में बांट दिया है। 7 हिस्से बनाए गए हैं जो मियाँ वाली मुजफ्फरगढ़ हाईवे हैं, ताकि बहुत जल्दी मुख्तलिफ ग्रुप्स आकर उनके ऊपर रिपेयर करें और जल्दी वो यूटिलाइज हो जाए। और 3 हिस्से बनाए गए हैं बलकसर मियाँ वाले के। तो 7 दिसंबर सन 2021 जो है वो टेंडर खुलने की डेट है और उम्मीद है इंशाल्लाह अगले साल सन 2022 के अंदर ये तमाम जो पैच है 415 किलोमीटर का दोनों हाईवेज का, ये मुकम्मल तौर पर ना सिर्फ रिपेयर हो जाएगा, रिहेबिलिटेट हो जाएगा, पहले से बेहतर हो जाएगा। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी अहम खुशखबरी की तरफ, जो हम आपको पहले दे चुके हैं कि जो मुल्क के अंदर बड़े बड़े सेक्टर्स टैक्स चोरी करते हैं, चीनी हो गया, सीमेंट हो गया, फर्टिलाइज़र हो गया, इसके अलावा तंबाकू हो गया, मशरूबात बनाने वाली कंपनियां होगी, पेट्रोलियम, फार्मास्यूटिकल, स्टील वगैरह, उनके खिलाफ हुकूमत ने बड़ा अच्छा एक्शन लिया था और इन तमाम फैक्ट्रीज के अंदर कंप्यूटराइज कैमरों के जरिए ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम के नफाज का आगाज़ किया था। सबसे पहले तंबाकू में आगाज़ हुआ, उसके बाद अब मुल्क की तमाम जो फंक्शनल 78 शुगर मिलें हैं उनके अंदर ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम नाफिज कर दिया गया है और इसका बाकायदा इफ्तिताह जो है प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने कल की है, जिसके तहत अब इनके यहाँ पैदा होने वाली चीनी की हर बोरी जो है वो ना सिर्फ कंप्यूटराइज तरीके से ट्रैक होगी, उसके ऊपर बारकोड लगेगा, वो कहाँ कहाँ से होती हुई मेरे घर पर पहुंचती है हम उसको ट्रैक कर सकेंगे। और उम्मीद है इंशाल्लाह इस काम से हुकूमत को 400 अरब रुपए का फायदा होगा। ये 400 अरब रुपया टैक्स पहले भी हमसे लिया जाता था, लेकिन ये टैक्स ये कंपनियां हमसे ले लेती थी और खुद हड़प कर जाती थी, सरकार के खजाने में जमा नहीं करवाती थी। अब हुकूमत ने इस काम का बाकायदा आगाज कर दिया है। इस माफिया से हुकूमत बहुत लड़ी है, पिछले 15 साल से कोशिशें हो रही थी, लेकिन नीम दिली से इस हुकूमत ने अब आकर
اس کو بہت ہائیسٹ فورم تک مقدمات کو لڑا ہے اور اب جا کر یہ چیز امپلیمنٹ ہو رہی ہے۔ اب 2 چیزوں میں ہو چکی ہے، میں آپ کو بتایا تھا، تمباکو اور چینی میں۔ اس کے بعد اسی سال میں چلا کھاد اور سیمنٹ کے اتنے پلانٹس ہیں پاکستان میں، ان تمام کے اوپر بھی یہ نافذ ہو جائے گا۔ پھر اگلے جو مالیاتی سال ہے اس سے جو تمام مشروبات بنانے والی، جوس بنانے والی، بوتلیں بنانے والی فیکٹری ہیں، پھر پیٹرولیم کی پروڈکٹس بنانے والی فیکٹریاں جو ہیں جیسے موبلائل وغیرہ، گیئر آئل وغیرہ، پھر فارماسوٹیکل اور سٹیل ملیں جتنی بھی ہیں، یہ تمام فیکٹریوں کو بھی اس پہ شفٹ کیا جائے گا اور ہم امید کرتے ہیں یہ 400 ارب روپے کا ہمارا ریونیو اضافہ بہت بڑا جمپ ہوگا۔ اگر ہم نے پاکستان کو ترقی دینی ہے تو ان لوگوں سے پیسہ نکلوانا ہوگا جو ہم سے ٹیکسز کا پیسہ کھا جاتے ہیں حکومت سے مل کر، یہ ویسے تبھی پاکستان جا کر اپنے قرضے بھی اتار پائے گا اور ہماری ڈیولپمنٹ پہ بھی خرچ ہو پائے گا۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں ہم آج کی آخری خوشخبری کی طرف، تو وہ پی ٹی وی سے آئی ہے جس سے بہت کم ہی خوشخبریاں آتی ہیں۔ تو جو فروخ حبیب ہے، اسٹیٹ منسٹر فار انفارمیشن، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ سن 2017 میں پی ٹی وی کا جو لاس تھا وہ 45 کروڑ روپے تھا اور اس سال سن 2021 میں یہ لاس پروفٹ میں کنورٹ ہوگا اور 1 ارب 30 کروڑ روپیہ پی ٹی وی کا پروفٹ ہوگا۔ اب انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ پروفٹ ہو کیسے رہا ہے، ایڈمنسٹریٹولی چیزیں بہتر کی گئی ہیں یا کچھ اور کیا گیا، لیکن ہم نے کچھ کیلکولیشن کی ہے کہ جو ارطغرل ڈرامہ ہے اس نے بہت ریلیف دی ہے، آ کر اس نے بہت سارے پیسے انجیکٹ کیے ہیں اس سسٹم کے اندر۔ کچھ 40 سے 50 کروڑ روپیہ پی ٹی وی نے صرف ارطغرل ڈرامے کو بیچ کر کمایا ہے، وہ پی ٹی وی کی اسکرین کے اوپر بھی اور یوٹیوب کے اوپر بھی۔ تو اس کی وجہ سے بھی حکومت کو ایک بہت بڑا ریلیف ہوا ہے، پیسے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ گزشتہ سال کی بات کی جائے جو سن 2020-21 کا مالیاتی سال تھا، اس کے اندر آپ نے جو پی ٹی وی کی فی دی تھی اپنے بجلی کے بلوں کے بعد میں، وہ 8 ارب 10 کروڑ روپے ہم لوگوں نے دی ہے کچھ نہ کر کے۔ یہ ایک ظلم عوام کے اوپر ضرور ہے۔ ویسے پی ٹی وی نے 9 ارب روپے لگائے تھے، لیکن یہ جو بجلی کی تقسیم کار کمپنی ہے لیسکو، فیسکو وغیرہ، میپکو، یہ صرف اس میں سے 8 ارب 10 کروڑ روپے ہی ریکور کر پائی ہیں۔ اب حکومت کو یہ بتانا چاہیے کہ اس نے ایڈمنسٹریٹولی کتنے خرچے کم کیے ہیں، کیونکہ پی ٹی وی ایک ایسا ادارہ ہے جو بہت زیادہ اوور لوڈڈ تھا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ لاہور اسٹیشن جو ہے وہ کچھ عرصہ قبل تک صرف 2 گھنٹے کی نشریات روزانہ کیا کرتا تھا اور ان 2 گھنٹے کی نشریات کے لیے 92 پروڈیوسر آن جاب تھے، جنہیں بعد میں جا کے آپ سے پینشن بھی کلیم کرنی ہے اور بتانا ہم نے آپ کی بہت خدمت کی ہے۔ ہمارے کافی بھائی ہیں، لیکن ہمیں ان سے اس بات پہ اختلاف رہتا ہے کہ قومی معاملات کے اوپر آپ کو اپنے ذاتی مفادات قربان کر دینا چاہیے۔ تو ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ اب حکومت نے وہ جو 92 پروڈیوسر کا ایک لشکر تیار کیا تھا، جبکہ وہ 2 گھنٹے کی ٹرانسمیشن ایک نہیں تو 2 پروڈیوسر بآسانی ہینڈل کر سکتے ہیں، اس جمع غفیر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کیا گیا؟ پھر پی ٹی وی کے اندر کچھ نئی جدت لانے کے لیے کیا کیا گیا؟ جیسے آپ جانتے ہیں نئی بخاری کو پی ٹی وی کا چیئرمین بنایا گیا تو اسے قانونی پیچیدگیوں میں الجھا کر اترنے پر مجبور کر دیا گیا۔ تو پاکستان کے اندر ہر ادارے میں، ہر سیکٹر میں مافیا موجود ہے، جس کو قانون بھی سپورٹ کرتا ہے بڑی حد تک، کیونکہ قانون کبھی تبدیلی نہیں ہوا، سالہ سال سے قانون چل رہا ہے۔ اسی طرح ہم آپ کو آنے والے دنوں میں بتائیں گے کہ جو پاکستان میں گھی اور آئل کی قیمتیں بڑھی ہیں، اس کے اندر کس طرح قانونی پیچیدگیوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ تمام 118 کے قریب آئل ملز نے پاکستانیوں کے ساتھ ظلم بھی کیا، قیمتیں بھی بڑھائیں، اور پھر جب حکومت نے تحقیقات کا آغاز کیا تو اس تحقیقات کو کس طرح عدالتوں کے اسٹے کے ذریعے روکا گیا اور بالآخر حکومت نے وہ اسٹے ختم کروا لیا ہے، تحقیقات دوبارہ شروع ہو گئی ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں یہ اسٹیز کا کلچر جو ہے اس کو حکومت کم از کم کسی حد تک قابو ضرور کرے گی۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔